मौलाना आमिर गुल सैफी के बयान सुनने के लिए आप मौलाना साहब के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल मौलाना आमिर गुल सैफी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। मौजूद सामीन, आज सूरह फ़ातिहा की ये दूसरी हमारी नशिस्त है। हमने सूरह फ़ातिहा को कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर अर्रहमानुर रहीम मालिकी यौमिद्दीन तक पढ़ा था। आज हम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से शुरू करेंगे। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का ये एक ऐसा खूबसूरत कलाम हिस्सा है, यहाँ पर आकर सूरह फ़ातिहा का दरमियान वाला हिस्सा होता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। यानी बाज़ सल्फ़ो सालिहीन ने फरमाया कि सूरह फ़ातिहा पूरे कुरान का राज है और सूरह फ़ातिहा पूरे कुरान का राज है। उस सूरह फ़ातिहा का जो भेद है ना, वो ये कलमा है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब क्या मतलब है इसका जी? अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, ये हज़रत अबू हुरैरा इसके रावी हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने नमाज को, अल्लाह फरमाता है, मैंने नमाज को अपने और बंदे के दरमियान आधा आधा कर लिया, तकसीम कर लिया। एक हिस्सा मेरे लिए, एक हिस्सा मेरे बंदे के लिए, और मेरे बंदे के लिए वो सब कुछ है जो वो मांगे। और जब अल्लाह फरमाता है मालिक यौम अल्हम्दुलिल्लाह, जब बंदा कहता है तो मैं अल्लाह ताला फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी तारीफ़ की। अर्रहमानुर रहीम फरमाता है अल्लाह कहता है मेरे बंदे ने मेरी तारीफ़ की। मालिक यौमिद्दीन कहता है अल्लाह फरमाता है मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। जब आता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ए अल्लाह हम तुझी से मदद मांगते हैं और तेरी ही इबादत करते हैं। जब बंदा ये कहता है या अल्लाह मैं तेरी इबादत करता हूँ, तुझसे मदद मांगता हूँ, तो मेरा रब क्या इरशाद फरमाता है, हदीस मुबारका में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा ये कहता है कि मेरे रब मैं तेरी इबादत करता हूँ, तुझसे मदद मांगता हूँ, तो अल्लाह फरमाता है ए मेरे बंदे, ये मेरे और तेरे दरमियान है, ये इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन तेरे और मेरे दरमियान है। तो मेरे बंदे के लिए वही है जो वो मुझसे मांगे, जो कुछ सवाल करे, यहाँ पर पहुँचकर अल्लाह ताला फरमाता है। और दूसरी हदीस में हज़रत दुहाक फरमाते हैं कि सूरह फ़ातिहा का असल मकसूद यही है, या अल्लाह हम तेरे आजिज़ बंदे हैं, तुझी से मदद मांगते हैं, तेरी ही इबादत करते हैं। जब बंदा अल्लाह को ये कहता है ना, अल्लाह को बहुत पसंद आती है बात। अब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की इस हिस्से में अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला ने अपने बंदों को इस चीज़ का हुक्म दिया। आगे फरमाया इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधे लोगों के रास्ते पर चला। तो अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि सीधे लोगों के रास्ते पर चलने का क्यों बंदा बार बार कह रहा है? इतराज़ है कि अगर मोमिन की हदायत लिखी जा चुकी है तो बंदा बार बार ये क्यों कहता है या अल्लाह इहदिनस सिरातल मुस्तकीम? 5 टाइम हर रकत में सूरह फ़ातिहा पढ़ता है, सुन्नत पढ़ता है, हर रकत में फ़ातिहा पढ़ता है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम कहता है या अल्लाह मुझे सीधे रास्ते पर चला। इसका जवाब उलमा ने हमारे ये दिया कि जब बंदा अपने रब को कह रहा होता है या अल्लाह मुझे सीधे रास्ते पर चला, तो हिदायत मांगने की ज़रूरत इसलिए पेश आई ताकि हिदायत पर कायम रहे, हिदायत पर डटा रहे और उसके अंदर अपने रब की तलब बाकी रहे, ताकि उसको अपने रब की याद रहे। जब बंदा मांगेगा ही नहीं हिदायत पर दुआ नहीं, तो उसके दिल का खुलूस कैसे ज़ाहिर होगा? एक बंदा किसी से प्यार करता हो ना, मोहब्बत करता हो, तो कहते हैं मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। एक दफ़ा बोलेगा तो उसके बाद फिर कभी ना बोले तो फिर कहने वाला कहेगा कि भाई आपको हमसे वो जो मोहब्बत और आप अकीदत थी वो ख़त्म हो गई। मोहब्बत जिससे होती है वो बार बार इज़हार चाहती है। अल्लाह और बंदे का ताल्लुक़ भी सिफ़त मोहब्बत पर है। अल्लाह ताला चाहता है मेरा बंदा बार बार मुझसे मांगे, जब मांगेगा तो अल्लाह ताला फरमाता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन ज़ैद
ان کا بھی قول یہ ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، یہ مسند احمد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ، یہ اللہ کا دین ہے جس کے سوا کوئی دین نہیں ہے۔ اور صراط مستقیم کی ایک مثال بیان کی، فرمایا صراط مستقیم جس کے دونوں طرف دیواریں ہیں، 2 دیواریں ہیں، اور تو جب کوئی بندہ اس پر گامزن ہوتا ہے تو اس میں 2 دیواریں، اس میں کئی دروازے ہیں، اس پر پردے لٹک رہے ہیں، اور صراط مستقیم کے دروازے پر ایک آدمی ندا کرتا ہے، اور ندا کیا کرتا ہے؟ اے لوگو سب سیدھے رستے پر چلو، رستہ سیدھا ہے، ادھر بھی دیوار ادھر بھی دیوار، درمیان میں بندہ چل رہا ہے، رستے میں دروازے بھی ہیں، ایک آدمی ندا کرتا ہے اے لوگو ادھر ادھر مت جانا۔ ایک پکار والا کہتا ہے کہ جو اس کے اندر چلا گیا، یعنی دروازے سے نکل گیا، وہ گمراہ ہوا، اللہ کی حدود سے باہر چلا گیا۔ تو پس صراط مستقیم کیا ہے؟ حضور نے فرمایا الاسلام، صراط مستقیم اسلام کا نام ہے، اسلام کے رستے پر، تعلیمات دین پر چلنے کا نام اسلام ہے، خالی نعرے مارنے کا نام اسلام نہیں ہے۔ اسلام عملی پریکٹس، عملی کردار کا نام ہے۔ اب کیا آگے دعا کر رہے ہیں؟ صراط الذین انعمت علیہم، یا اللہ ان لوگوں کے رستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا۔ آئیے اب قرآن سے پوچھتے ہیں۔ اللہ فرمایا من یطیع اللہ ورسولہ فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ اللہ نے فرمایا جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، اولئک انعم اللہ مع النبیین، اس کو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے رستے میں رکھے گا کہ جو کہ نبی ہیں، جو کہ صدیق ہیں، جو کہ شہید ہیں، جو کہ صالحین ہیں۔ وحسن اولئک رفیقا، یہ گروہ ہی حقیقت میں بہترین گروہ ہے، اور یہ کتنے اچھے ساتھی ہیں۔ تو 4 طبقے، نبی اور صدیق، شہید اور صالحین، یہ ان لوگوں میں شامل ہے جن پر اللہ نے انعام کیا، اور جو ان کے رستے پر چلے گا وہی صراط مستقیم کے رستے پر ہے۔ تو اولیاء کا رستہ، شہداء کا رستہ، اور صدیقین کا رستہ، اور انبیاء کرام کا رستہ، یہ سیدھا رستہ ہے جو بندے کو انعام یافتہ لوگوں کے رستے پر لے کے جاتا ہے۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یا اللہ ان لوگوں کے رستے پر مت چلانا جن پر تو نے اپنا غضب کیا اور جن کو تم نے گمراہ کیا۔ حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو بعد میں صحابی بن گئے، ان کے لشکر کو گرفتار کر کے لایا گیا۔ عدی ابن حاتم خود اس روایت کو بیان کرتے ہیں، اور مسند احمد کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، اور یہ جامع ترمذی میں حدیث پاک موجود ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب لایا گیا عدی ابن حاتم اور ان کی پھپھی کو، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ کہنے لگی، بوڑھی خاتون تھی، یا رسول اللہ میں بے سہارا ہوں، میرا کوئی سہارا نہیں، میرا کوئی خیال رکھنے والا نہیں، تو آپ معاف کیجیے ہمیں۔ تو حضرت علی نے فرمایا ان سے کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سواری مانگ لو۔ عدی ابن حاتم رضی اللہ عنہ کی پھپھی نے سواری مانگی، حضور نے سواری عطا کی۔ انہوں نے آزادی مانگی، حضور نے آزادی عطا کی۔ انہوں نے اور انعامات مانگے، حضور نے ان کو نوازا۔ جب یہ بات کہی، جب یہ بات سنی سیدنا عدی ابن حاتم نے، تو ان کی پھپھی نے کہا بیٹا آج جس نبی کی بارگاہ میں آئی ہوں یہ تو تمہارے باپ حاتم تائی سے بھی بڑا سخی ہے۔ حاتم تائی کی بارگاہ میں کوئی ایک بار ہی آتا تھا، 7 دروازوں سے آتا تھا، میں نے ایک مرتبہ ہی اتنا مانگ لیا کہ اب اور مانگنے کی ضرورت نہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب مانگا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سے کہنے لگی عدی اے عدی، حضور نے فرمایا اے عدی لا الہ الا اللہ پڑھ لو، کیا ہوتا ہے، کیوں تم لا الہ الا اللہ سے بھاگتے ہو؟ تو عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالیٰ نے لا الہ الا اللہ پڑھا، اللہ اکبر پڑھا، حضور کا چہرہ مبارک کھل گیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا ولا الضالین غیر المغضوب، مغضوب جن پر اللہ نے غضب کیا یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا اس سے مراد یہودی ہے، اور ولا الضالین سے مراد آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عیسائی ہیں، کیونکہ انہوں نے انبیاء کرام علیہ السلام کے دنیا سے جانے کے بعد ان لوگوں نے گمراہی پھیلائی اور گمراہی پر چلے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا، یہ سورہ فاتحہ کی ہم نے تفسیر مکمل کی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن مجید فرقان حمید کو صحیح معنوں میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔